नुमाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। ईरान, अमेरिका और इसराइल की जो जंगो जदल का जो अमल है, इस अमल के अंदर जो अमन की कोई एक अमली शक्ल कोई हमें नज़र आती है, तो वो किरदार है जो पाकिस्तान अदा करके जो है वो उस निज़ाम को तश्कील देने का मुहर्रक बन रहा है कि जो इस खित्ते के अंदर यानी कि ईरान, इजराइल, अमेरिका की जो लड़ाई है उसको ख़त्म करने का जो है वो एक रास्ता जो है वो तलाश किया जा सके। अगरचे इसमें इब्तदाई तौर पर पाकिस्तान ने अपनी सरगर्मियों के नतीजे के अंदर एक सीज़ फायर करवाने का जो फ़ख्र है उसे हासिल हुआ, और अब ये एक और पहलू से आगे बढ़ती हुई नज़र आती है कि कुछ दिनों तक एक और मुलाकात जो है वो अल्टीमेटली जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो अब तकरीबन निसफ सदी के अरसे पर मुहित जो हॉस्टैलिटी है उसके अंदर जो है वो एक बाब को ख़त्म करके एक नया बाब रकम करने की बुनियाद जो है वो रखी जाएगी, और इस तरह दुनिया के अंदर जो ना सिर्फ जंग का खात्मा हो जाएगा बल्कि ईरान और अमेरिका के जो तल्लुकात हैं वो एक मरतबा फिर जो है वो एक नई कोऑपरेशन की किसी डायरेक्शन के ऊपर जो है वो बढ़ते हुए नजर आए। अगरचे यहाँ पर असूली तौर पर वो अमल जो जंगो जदल को ख़त्म करने का सबब बने और उस अमल को ख़त्म करने का जो क्रेडिट और जिस मुल्क को भी हासिल है वो अपने उस क्रेडिट के ऊपर जाकर यकीनी बात है कि एक बहुत बड़ा फ़ख्र जो है वो हासिल करने का एक दावा रखता है, और पाकिस्तान इस लिहाज से यकीनी बात है कि उस फ़ख्र का हकदार तस्वर किया जाना चाहिए, और दुनिया इसको तस्लीम भी करती हुई नज़र आती है कि पाकिस्तान की काविशों के नतीजे के अंदर जाकर जो है वो एक अमन का जो तस्वर है वो एक मस्बत अंदाज के अंदर जो है वो आगे बढ़ता हुआ नज़र आता है। लेकिन यहाँ पर मैं जो एक पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर, इंटरनेशनल रिलेशन के तालिब इल्म के तौर पर, और मेरे नज़दीक जो एक अहम सवाल है वो सवाल पाकिस्तान की काविशों के होने वाले जो मस्बत नताइज है उसके हवाले से नहीं है, बल्कि जो मेरा एक अहम सवाल है वो सवाल ये है कि इस जंग के मुतल्लक जो पाकिस्तान का किरदार है उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा जो अप्रिसिएशन का जो मानी और मफहूम जो क्रेडिट कोई मुल्क पाकिस्तान को देता हुआ नजर आता है, तो वो कोई और मुल्क नहीं है बल्कि अमेरिका के, जो ना सिर्फ इस जंग के अंदर बराह रास्त शामिल है बल्कि ईरान के जो खिलाफ जो है वो एक ऐसा अमल जो है वो इख्तियार कर चुका है जो उसकी तबाही बर्बादी का तस्वर रखता है, और आइंदा के लिए भी उसके जो अज़ाइम है जंग को ख़त्म करने के लिहाज से या उसके जो अगराज़ मकासद है वो एक ऐसे ईरान की तश्कील के हवाले से है कि जहाँ पर जो है उसकी न्यूक्लियर जो ताकत है वो एलिमिनेट होती हुई नज़र आए, और दुनिया के अंदर ईरान का जो किरदार है वो उस सोच और फिक्र की अक्कासी करता हुआ नजर आए जो अमेरिका और मिडल ईस्ट के दीगर ममालिक। अब यहाँ पर जो पाकिस्तान का किरदार है मेरे ख्याल में, जब अमेरिका जो है वो इसको एक बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन और के तौर पर जो है वो लेता हुआ नजर आए, तो फिर मेरे नज़दीक सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान का जो किरदार है वो यकीनी बात है कि अमेरिका की नज़र के अंदर वही अप्रिसिएशन के लायक तस्वर किया जाएगा जो अमल जो या किरदार जो है वो अमेरिका के मफादात के तोहफ़ और फ़रोग को यकीनी बनाता हो, क्योंकि अमेरिका अपने मफादात के तोहफ़्फ़ुज़ के ख़िलाफ़ होने वाला कोई भी पहलू जो है वो ना सिर्फ उसको कबूल करने से इनकार करता है बल्कि एक बहुत बड़ा शिद्दत से उसके खिलाफ जो है वो रद्द-ए-अमल आता है, चाहे वो उसके तारीख तौर पर जो है वो इंतहाई कुर्बत रखने वाले ममालिक, नेटो ममालिक हो जाए, बरतानिया हो जाए, फ्रांस हो जाए। तो यहाँ पर पाकिस्तान के साथ वो मुसलसल जो है वो एक एप्रिसिएशन के जंग शुरू होने से पहले, जंग के दौरान और अब जंग को सीज़ फायर तक पहुँचाने और एक नए मुआहदे की जो उम्मीद जो पैदा हुई है उसके अंदर पाकिस्तान का जो किरदार है वो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इसे जो है वो अपने हर बयानिए के अंदर जो है वो एक लाजमी जुज के तौर पर पेश करता हुआ नजर आता है कि वो पाकिस्तान के क़यादत को जो है वो एक बहुत आला तरह की क़यादत का तस्वर देता है। तो अब जब ये आला क़यादत का जो तस्वर है मेरे नज़दीक ये कि हमने इस क़यादत का जो आला क़यादत का जो सर्टिफिकेट अमेरिका हमें या पाकिस्तान की क़यादत को देता हुआ नजर आता है, ये सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, क्योंकि बगैर क्वालिफिकेशन के तो कोई सर्टिफिकेट हासिल नहीं होता। अगर उसके सर्टिफिकेट को हासिल करने की जो क्वालिफिकेशन जो तश्कील दी जा सकती है इंटरनेशनल रिलेशन के लिहाज से, उसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन ये होगी कि वो अमल जो है वो अमेरिका के मफादात के हसूल को यकीनी बनाने का जो वो पेश खैमा साबित हो या उसको यकीनी बनाने का जो मुहर्रिक बनता हो। अब अमेरिका के जो इस खित्ते के अंदर जो मफादात हैं, अगर उन मफादात के हवाले से हम
دیکھیں تو یقینی بات ہے کہ پھر ہم ایران کے ساتھ اپنی جو ڈپلومیٹک سٹرینتھ ہے اس کے اندر اسے اس طرح ہارمونائز کرنے کا جو ہے وہ سرگرمی عمل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جس کے تحت اس کی سوچ اور فکر کے جو زاویے ہیں وہ امریکہ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ مثبت انداز میں بیٹھ رہے گا۔ میرے نزدیک لمحہ فکریہ جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کے اس کردار کو اپریسیشن کے معنی و مفہوم سے دیکھتا ہے کہ جس سے ایک تصور جو ہے وہ تشکیل پاتا ہے کہ پاکستان دراصل ایک پراکسی ڈپلومیسی کی قوت کے طور پر کام کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ امریکہ کی وہاں دوسری طرف ٹریجڈی ہے کہ اگر پاکستان کے لیے یہ کردار ڈونلڈ ٹرمپ سے اپریسیشن کا تصور حاصل کرنا جو ہے بہت بڑا فخریہ بیانیہ ہے، تو پاکستان کے لیے کیا یہ فخریہ بیانیہ جو ہے وہ اس کی سوچ اور فکر کے کسی زاویے کے اندر یا اس کی قیادت کے اندر نہیں آتا کہ ایران کی خود مختاری یا ایران کے احترام یا ایران کے خلاف ہونے والی جو سرگرمی ہے اس سرگرمیوں کو سر انجام دینے والوں کے خلاف جو ہے وہ ایک اسلامی ملک کے ایک نیوکلیئر پاور کے طور پر جو ہے وہ اپنی آواز بلند کرے اور اپنے ساتھ جو ہے وہ دنیا کے باقی ملکوں کو ڈپلومیسی کی طاقت سے منسلک کر کے ایران کے ساتھ جو ہے وہ ایک امریکہ کے اس عمل کو اس طرح تشکیل دینے کی کوشش کرے کہ جس سے ایران کے مفادات کا تحفظ اور شعور ہوتا نظر آئے۔ تو اس سے کہتے ہیں کہ جو پاکستان کے لیے جو اپریسیشن ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانی کے نظر آتی ہے۔ ایران جو ہے وہ پاکستان کی کاوشوں کی تو تعریف کرتا ہے، لیکن اس نتیجے کے اندر ہونے والا جو عمل ہے اس عمل کے لحاظ سے چونکہ اس کے اندر کوئی سیٹسفیکشن کا کوئی کانسیپٹ یا کوئی اپریسیشن کا کوئی کانسیپٹ جو ہے وہ جب تک پیدا نہیں ہوتا اس وقت تک وہ اس کردار کو سر انجام دینے والی قوتوں کے ساتھ وہ کیسے جو ہے وہ ایک اپریسیشن کا معنی مفہوم دے ہوتا ہے۔ تو ایسا کہتا ہے کہ پاکستان کے اندر میرے خیال میں جو مطلب اپریسیشن کا جو تصور فخریہ بیان پہ رکھتے ہیں ہمارے میڈیا کے اوپر، اور کہ پاکستان نے کمال کردار ادا کر دیا اور امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے اس کردار کو انتہائی تعریف کے زمرے میں دیکھتا ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ کردار جو ہے جو ہم ادا کر رہے ہیں کیا اس سے ایران کے مفادات کا تحفظ ہوگا، کیا اس سے اسلامی دنیا کے مفادات کا تحفظ ہوگا، یا خطے کے اندر جو چائنا کے مفادات ہے اس کو نشوونما ملے گی، یا چائنا اور رشیا کے جو تعلقات ہے اس کے جو آگے تقاضے ہیں ہم ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ یہ عمل کا حصہ بنیں گے، یا اس سے تمام جو قوت ہے ان کو کہیں نہ کہیں اپنے مفادات کے لحاظ سے جو ہے وہ امریکہ کے مفادات کے تابع بنانا ہوگا۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر میرے خیال میں جو بہت سارے اپریسیشن کا تصور ابھی تک ہمیں ڈونلڈ ٹرمپ کو طرف ملتا ہوا نظر آتا ہے، کاش یہ عمل جو ہے وہ ہمیں اپنے دیگر جو اس خطے کے ممالک ہیں یا اس جنگ کے ساتھ وابستہ ہیں براہ راست یا بالواسطہ مفادات کے لحاظ سے اس کو ہم حاصل کرنے میں کامیاب۔ میں اگر اس کو کم سے کم پاکستان کے لیے اگر امریکہ کی نظر سے دیکھوں کہ بہت زیادہ اپریسیشن کا کوئی معنی مفہوم پاکستان رکھتا ہے، تو میرے پاکستان کے لیے اگر امریکہ صرف اتنا ہی اعلان کر دے کہ وہ ایران کے ساتھ ہونے والے جو اپنے ماضی کے معاہدے ہیں گیس پائپ لائن کے اور وہ جب وہ ایگزیکیوٹ کر سکتا ہے اسے پائے تکمیل تک پہنچا سکتا ہے، تو میں سمجھوں گا کہ پاکستان کے مفادات کا تحفظ کرنا جو ہے وہ امریکہ کی سوچ اور فکر کا مرکز اور محور ہے۔ لہٰذا پاکستان نے جو ہے وہ ایک ریسیپروکل بیسس کے اوپر جا کر جو ہے وہ اس جنگ کو ختم کر کے جو ہے وہ نہ صرف امریکہ کے مفادات کو تحفظ دیا بلکہ اپنے مفادات کو بھی تحفظ و فروغ دینے کی کوشش کی، اور یقینی بات ہے کہ یہ عمل چونکہ بالواسطہ طور پر پھر ایران کی طاقت میں بھی اضافہ کرے گا تو ہم ایران کے لیے بھی ایک ماخذ بن سکیں گے اپریسیشن کا۔ تو لیٹس ہوپ کہ پاکستان کا جو کردار ہے وہ ہر فریق کے نقطہ نظر سے ایک اپریسیشن کے تصور کے ساتھ منسلک لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی عمل جو ہے وہ اس جنگ کے اندر جو کئی دیگر فریق ہیں جس میں چائنا شامل ہے، رشیا شامل ہے اور ایران شامل ہے، وہ ہمارے طرز فکر و عمل کو کسی شک و شبے کی بنیاد پر نہ پرکھنا شروع کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔